बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले तमाम मीडिया का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं जो आज अडियाला जेल में आज यहाँ पर मौजूद हैं, और आपसे माजरत भी करना चाहता हूं क्योंकि हम समझते थे कि ये एक ओपन ट्रायल होगा और इस ओपन ट्रायल में तमाम मीडिया मौजूद होगी। जैसे हाई कोर्ट का ऑर्डर था और हाई कोर्ट ने ये हुक्म सादर फरमाया था कि इस ट्रायल को ओपन किया जाए। आपके इल्म में है प्रोडक्शन ऑर्डर्स दिए गए और उन प्रोडक्शन ऑर्डर्स के तहत इमरान खान साहब को और शाह महमूद कुरैशी साहब को जुडिशल कॉम्प्लेक्स में लाना था, लेकिन इन्होंने एक दफ़ा फिर सिक्योरिटी का ढोंग रचाकर उनको प्रोड्यूस ना किया और कहा गया कि जी आज ये ट्रायल जो है अडियाला जेल में होगी। हमने हाई कोर्ट के ऑर्डर को सर खम तस्लीम किया और हमने इसको भी जो है कबूल किया कि ये ट्रायल आज जेल में होगी। और आपने देखा कि ट्रायल जो है ताखीर से शुरू हुई और उसकी वजह यह थी कि जब खान साहब की फैमिली और हम अंदर पहुंचे तो ना कोई पब्लिक मौजूद थी अंदर, ना मीडिया मौजूद था, और हमारे वकला ने इसके ऊपर आवाज़ उठाई और कहा कि ये हाई कोर्ट का ऑर्डर है और अगर हमने इस ट्रायल को ओपन रखना है, इसको शफाफ रखना है जैसे कहा गया, तो उसमें दो अहम जोज उसके ये हैं कि मीडिया होना चाहिए यहाँ पे। और आपके इल्म में है, आपको खुद पता है, आप सुबह से यहाँ पे खड़े हैं कि हमारा पाकिस्तान का पूरा इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया और उसके साथ साथ इंटरनेशनल मीडिया के नुमाइंदगान भी यहाँ पर जेल के बाहर मौजूद थे, लेकिन उनको अंदर ना जाने दिया गया। जहाँ तक पब्लिक की बात है, पब्लिक को अंदर ना जाने दिया गया। कम्युनिटी सेंटर है, इंशाअल्लाह मंडे को आप जाएंगे, आप देखेंगे उस कम्युनिटी सेंटर में बाआसानी 200 से 250 300 बंदा आ सकता है। पब्लिक को भी मौजूद होना चाहिए था, हमारी लोकल मीडिया को भी मौजूद होना चाहिए था, इंटरनेशनल मीडिया को भी मौजूद होना चाहिए था, लेकिन बदकिस्मती से आज ऐसा नहीं हुआ। हमारे वो लॉयर्स ने, इमरान खान साहब ने खुद और शाह महमूद कुरैशी साहब ने ये डिमांड की है कि मंडे को, जो कि अगली तारीख डली है इस केस की, वहां पर हमारा लोकल मीडिया, हमारा इंटरनेशनल मीडिया और पब्लिक, हमने जब शोर मचाया तो वहां पर पब्लिक के 4-5 नुमाइंदगान बिठा दिए गए, जो मुझे बज़ाहिर तो पब्लिक नहीं लग रही थी, लेकिन अल्लाह बेहतर जानता है कि वो कहां से आए थे और अचानक पब्लिक का बंदोबस्त कैसे हो गया, वो मैं आपकी दानिश पे छोड़ता हूं। और खान साहब के शोर मचाने के ऊपर 3 मीडिया के नुमाइंदगान को अंदर बुलाया गया। बताया मुझे ये गया था कि शायद समा और ARY से थे या शायद एक और चैनल से थे, लेकिन आप तमाम दोस्त जो सुबह से यहां पर खड़े हैं और इसी इंतजार में खड़े थे कि आपको अंदर बुलाया जाए ताकि आप इस पर रिपोर्ट कर सकें और एक ओपन ट्रायल का जो तकाजा है उसको पूरा कर सकें, उसको पूरा ना किया गया। मेरे समझने में ये हमारी बदनसीबी है और मैं उम्मीद करता हूं, और मेरे साथ खान साहब की तमाम फैमिली मौजूद है, हम उम्मीद करते हैं कि मंडे को ऐसा नहीं होगा। आज जज साहब ने खुद अपनी सीट पर बैठ के इस चीज की यकीन दहानी दिलाई है कि इंशाअल्लाह मंडे को इंटरनेशनल मीडिया, लोकल मीडिया और जिसको मैं जेन्युइन पब्लिक कहूंगा, एक्चुअल पब्लिक जो है, वो इंशाअल्लाह वहां पर अंदर होगी। हम ये क्यों कह रहे हैं? हम ये इसलिए कह रहे हैं कि ये जो ट्रायल हो रही है ये एक मुनफरिद ट्रायल है। पहली बात तो पाकिस्तान की तारीख में आज तक ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के तहत कोई ट्रायल हुई नहीं, और अब अगर ये ट्रायल हो भी रही है तो बड़ी संगीन ट्रायल है। इस संगीन में इस ट्रायल में एक पाकिस्तान का साबिक वजीर आजम और एक पाकिस्तान का साबिक वजीर खारजा ट्राई किए जा रहे हैं, अक्यूज हैं, और जैसे कि आपके इल्म में है इसकी सजाए मौत भी हो सकती है और इसकी सजा उम्र कैद भी हो सकती है। तो ये गुड्डा गुड्डी का खेल तो है नहीं, ये सीरियस ट्रायल है। हम उम्मीद करते हैं कि इस ट्रायल को सीरियसली लिया जाएगा। इस ट्रायल को ना सिर्फ पाकिस्तान की आवाम बल्कि इंटरनेशनली आवाम फॉलो करना चाहती है, और इसको फॉलो करने का तरीका ये है कि मीडिया को एक्सेस दिया जाए, इंटरनेशनल को भी और लोकल को भी, और आप लोग इंडिपेंडेंटली इसको जो है रिपोर्ट करें और इसके जो हकायक हैं वो आवाम के सामने रखें। तो इसी चीज को और हाई कोर्ट के इस ऑर्डर को सामने रखते हुए हमने डिमांड की है कि मंडे को हमारा ये तकादा पूरा होना चाहिए। मैं ज्यादा लंबी बात नहीं करूंगा, लेकिन आज आपके इल्म में है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस हुए हैं। इमरान खान साहब ने मुझे इंस्ट्रक्ट किया ये कहने को कि आपके इल्म में है KPK हाउस के अंदर हमने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस कराए थे, शफाफ तरीके से कराए थे, आवाम को एक्सेस दे के कराए थे, इस ट्रायल की तरह नहीं कराए थे,
اور ہم نے عمران خان کو اس پارٹی کا چیئرمین منتخب کیا تھا، ہم نے شاہ محمود قریشی کو اس پارٹی کا وائس چیئرمین منتخب کیا تھا، اور دیگر عہدیداران کو ہم نے اس پارٹی کے الیکٹڈ ریپرزینٹیٹو چنا تھا۔ یہ پاکستان کی تاریخ میں بھی پہلی دفعہ ہوا ہے۔ ہم دیکھتے رہے ہیں کہ باقی پارٹیوں نے الیکشنز کیسے کرائے ہیں، ہم دیکھتے رہے ہیں امان اقبال میں کیا ہوتا رہا ہے، لیکن پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا کہ ایک پارٹی کے انٹرنل میٹر کو کویسچن کیا گیا، ایک پارٹی کے انٹرنل میٹر کو جو ہے سیٹ اسائیڈ کیا گیا، ہم نے اس کو بھی سر خم تسلیم کیا۔ ہم نے الیکشن کمیشن کی ہم پہلے بھی عزت کرتے تھے، آج بھی عزت کرتے ہیں، پہلے بھی ہم نے پاسداری کی تھی، آج بھی پاسداری کرتے ہیں، اور آپ نے دیکھا کہ الیکشن کمیشن کے حکم کو ہم نے ایکسیپٹ کرتے ہوئے آج اپنی پارٹی کا انٹرا پارٹی الیکشن کرائے ہیں۔ ہم جیل میں تھے، لیکن غالباً مجھے بتا رہے ہیں کہ اس کے ریزلٹس نتیجے آنے شروع ہو گئے ہیں، اور یقیناً آپ میرے سے بہتر جانتے ہوں گے کہ ایک پروسیس کے تحت جو ڈیو پروسیس ہے ہمارا انٹرا پارٹی الیکشن ہوا ہے، اور اس لیے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا جو سمبل ہے، جو ہماری پارٹی کا نشان ہے، جو ہمارا بلہ ہے، جس کے اوپر ہم نے الیکشن لڑے ہیں 2008 میں بھی، 13 میں بھی، 18 میں بھی، وہ ہمارا جو پاکستان تحریک انصاف کا کارکن جس کے ساتھ آئیڈینٹیفائی کرتا ہے، وہ سمبل ہمیں ملنا چاہیے۔ آپ کے علم میں ہے پہلے بھی یہ فیصلہ جو ہے پینڈنگ تھا الیکشن کمیشن میں، اور ہم نے یہ ڈیمانڈ کی تھی کہ ہمیں ہمارا سمبل ملنا چاہیے۔ آج بھی اسی سمبل کے حصول کی خاطر ہم نے یہ انٹرا پارٹی الیکشن پھر کرایا ہے، اور ہماری ڈیمانڈ ہوگی الیکشن کمیشن پاکستان سے کہ مہربانی فرمائیں اس کے اوپر اپنا آرڈر صادر فرمائیں، اور پاکستان تحریک انصاف کی کا نشان جو ہے بلہ وہ ہمیں الاٹ ہونا چاہیے۔ آخری بات کر کے پھر میں علیمہ خانم صاحبہ سے درخواست کروں گا کہ وہ اپنی بات کریں، اور میں صرف یہ عرض کروں گا کہ آج کی جو پروسیڈنگ ہے اس میں شاہ محمود قریشی صاحب نے ایک بڑا اہم نقطہ اٹھایا، اور وہ نقطہ یہ تھا کہ انہوں نے کہا کہ عمران خان اور میں اکیوزڈ ہیں سائفر کیس کے اندر آفیشل سیکرٹس ایکٹ کے تحت۔ آپ کے علم میں ہے جو آفیشل سیکرٹس ایکٹ ہے وہ 1923 کا ایکٹ ہے، اور اس 1923 کے ایکٹ کو 100 سال کے بعد، پورے 100 سال گزر گئے ہیں، 2023 میں امینڈ کیا گیا ہے، اور امینڈمنٹس جو ہیں اس میں اس کا سکوپ اور ایمبٹ بڑھایا گیا ہے۔ اگر کسی کی دانست یقیناً آپ سب کی میرے سے زیادہ ہے، لیکن میری دانست مطابق ایک ایجنڈے کو فردر کرنے کے لیے، تو آج شاہ محمود قریشی صاحب نے جج صاحب سے پوچھا کہ جج صاحب کیونکہ ہم اکیوزڈ ہیں اس کیس کے اندر، ہم آپ سے یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں، آپ سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمیں بتایا جائے کیا آپ 1923 کے ایکٹ کے تحت ہمارا کیس چلا رہے ہیں، یا آپ اس امینڈڈ ایکٹ جو کہ 2023 میں امینڈ کیا گیا ہے اس کے تحت آپ ہمیں ٹرائی کر رہے ہیں اس میں۔ اور انہوں نے اس سے بڑھ کے ایک اور ڈیمانڈ کی، انہوں نے کہا کہ جو 2023 والا امینڈڈ ایکٹ ہے اس کو ہم تسلیم نہیں کرتے۔ تسلیم اس لیے نہیں کرتے کہ صدر عارف علوی جو کہ موجودہ صدر پاکستان ہے، صدر مملکت ہے، انہوں نے اپنے انٹرویوز کے ذریعے اور اپنے ٹویٹ کے ذریعے بارہا اس بار کا اظہار کیا ہے کہ میں نے اس لاء کے اوپر دستخط نہیں کیا، یہ قانون جو ہے یہ مارز وجود میں نہیں آیا۔ اور اگر ایسی بات ہے تو پھر عمران خان صاحب نے اور شاہ محمود قریشی نے یہ ڈیمانڈ کیا ہے کہ صدر عارف علوی کو اس کورٹ کے اندر بلایا جائے، ان کو طلب کیا جائے، اور حلفاً ان سے یہ سوال کیا جائے کہ اگر پر دستخط نہیں کیا تھا اور اس کے یہ ایکٹ جو ایکٹ آف پارلیمنٹ نہیں بنا تو پھر اس کے تحت کیسے ٹرائل ہو سکتی ہے، اور یہ ڈیمانڈ انہوں نے جج صاحب کے سامنے رکھی ہے۔ میں اس کے ساتھ ساتھ ایک دفعہ پھر تمام میڈیا کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، آپ یہاں پہ تشریف لائے، اور پھر معذرت کروں گا کہ آج آپ کو اندر جانے کی اجازت نہیں ملی، لیکن اس امید کے ساتھ کہ منڈے کو آپ اور ہم اکٹھے انشاءاللہ اس کورٹ پہ جائیں گے تاکہ اس ملک میں جو ہے انصاف ہو سکے اور انصاف ہوتا نظر آ سکے، جو کہ ایک ہمارا ہمیشہ سے مطالبہ رہا ہے۔ ہم کوشش کریں گے، میں چاہوں گا کہ علیمہ خانم صاحبہ بھی آپ سے بات کریں۔ شکریہ جی۔